अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज अदालत से एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैसला आया, उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। अगले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हमारी हालिया सियासी तारीख का सबसे इंपॉर्टेंट केस लगने जा रहा है, वो क्या है वो भी आपको बताऊंगा। कुछ मजीद खबरें हैं, आलमी सतह की कोशिश होगी कि वो भी आपसे शेयर की जाए। एक चीज बार बार की जा रही है कि अमरीका की यूनिवर्सिटियों में एहतजाज हो रहा है, पाकिस्तान की यूनिवर्सिटियों में क्यों नहीं एहतजाज हो रहा, उसकी वजह भी आपको बताऊंगा। कुछ मजीद चीजें हैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले इमरान खान साहब ने द टेलीग्राफ जो है, टेलीग्राफ के अंदर बरतानवी न्यूज़पेपर है, उसमें एक आर्टिकल लिखा है और वो आर्टिकल बहुत पढ़ा जा रहा है। हालिया दिनों में आपने देखा होगा कि बार बार ये क्वेश्चन उठता था कि क्या इमरान खान साहब की एस्टेब्लिशमेंट से कोई डील हो रही है, और मेरा मसलसल ये एक तरह से मौकफ रहा है। इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर मैं आपके साथ बार बार शेयर करता रहा कि इमरान खान का आला सतह के ऊपर कोई रबता नहीं है और किसी किस्म की कोई डील नहीं हो रही, और किसी किस्म के हालात जो लोग कह रहे हैं ना कि बेहतरी की जानब गामजन है, ऐसी कोई सूरत नहीं है। अब इस आर्टिकल के अंदर, टेलीग्राफ के आर्टिकल के अंदर खान साहब ने बड़ी सख्त बातें की हैं मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, नाम ले लेके इल्जाम लगाए हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनके हवाले से भी लिखा है कि वो इंसाफ देने में नाकाम रहे हैं। खान साहब ने यहां तक कह दिया कि मेरे खिलाफ सब कुछ कर दिया है, पीछे बस यही रह गया कि इन्होंने मुझे कत्ल नहीं करवाया अभी तक, बस वो एक काम रह गया, बाकी मेरे साथ हुकूमत सब कुछ कर बैठी है। अब ये जो टेलीग्राफ है ये एक ब्रॉडशीट है, ये एक संजीदा न्यूज पेपर है। ये इस वक्त दुनिया के जितने भी बड़े बड़े न्यूज पेपर होंगे, न्यूज रूम होंगे, उनके जो एडिटर साहिबान हैं, मुदीर साहिबान हैं, उनके टेबल्स के ऊपर ये आर्टिकल पड़ा होगा, वो पढ़ रहे होंगे। इसके ऊपर जो पब्लिक इंटरेस्ट जनरेट हुआ है वो देख रहे होंगे। टेलीग्राफ के अपने ट्विटर हैंडल से 10,000 दफा, जी हाँ जी, 10,000 दफा अभी तक ये उनकी ट्वीट जो है वो रीट्वीट हो चुकी है। बाकी दीगर हैंडल से, दीगर जगहों से कितनी दफा शेयर हुआ है वो तो लातादाद है। अब बरतानिया में भी ये न्यूज़पेपर पढ़ा जाता है और संजीदा लोग ये न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। आज बरतानिया के हर बड़े न्यूज़पेपर का जो एडिटर है वो देख रहा होगा कि जनाब अब मैंने किस तरह इमरान खान साहब से राबता करना, और ये राबते काफी अरसे से हो रहे हैं। जब इकोनॉमिस्ट में खान साहब का एक कॉलम या आर्टिकल छपा था, उस वक्त मैंने जो वीडियो बनाई थी तो मैंने आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर की थी कि दीगर जो बैन अल-अक़वामी जरीदे हैं आने वाले महीनों में, हफ्तों में, वो भी इमरान खान के कॉलम छापेंगे। उस जमाने में मुझे मेरे अपने क्लास वालों, एक जो आलमी मीडिया से वाबस्ता है, बरतानिया में ही होते हैं, उन्होंने मुझसे राबता किया था और कहा था कि जी किस तरीके से हम उनसे राबता कर सकते हैं, हम ये करना चाहते हैं, हम वो करना चाहते हैं। जिस तरह जब हम कोई न्यूज देखते हैं तो हम मुख्तलिफ सहाफियों को कॉन्टेक्ट करते हैं कि ये जनाब आपको कहां से मिली, हमें बताएं, हम इसमें ये करना चाहते हैं, इस बंदे का नंबर दे दें, हमने उसको इंटरव्यू करना है। तो उसी वक्त इंटरेस्ट इतना ज्यादा जनरेट हो गया था कि वो नजर आ रहा था कि आने वाले दिनों में ये चीजें होंगी। फिर तहरीके इंसाफ के साथ बहुत सारे जो पब्लिकेशन हैं उनके रबते हुए कि जनाब हमने कोई चीज छापनी है, वो चीज छापनी है, ये चीज छापनी है। अब ये जो आर्टिकल है ये अगेन खान साहब ने अंदर लोगों से थोड़ी बातचीत की, अपनी नुक्ता नजर बताया, जिस तरीके से पिछली दफा जो चीजें वहां से स्मगल होके आई थी, खान साहब ने चीजें लिखवाई थी, वो लिखवाई, एक इनसे आलिया मुलाकात हुई उसमें कुछ चीजें बताई गई, वो चीजें भी बाहर आई और बताया गया। फिर ये सारा जो है उसी तरीके से जिस तरह इकोनॉमिस्ट का वो आर्टिकल छपा था, ये आर्टिकल भी, इसकी इन्फॉर्मेशन उसी तरह इकट्ठी की गई और ये छप गया। अब मैंने जिस तरह अर्ज की कि इस वक्त बरतानिया में जितने भी सफारत खाने जहां पे रोज अखबारों का जायजा लिया जाता है, चाहे वो यूरोपीय यूनियन के हों या दीगर ममालिक के हों, वो भी टेलीग्राफ देख रहे होंगे, उन्होंने भी देखा होगा, इसकी रिपोर्ट तैयार की होगी। बरतानिया के हर संजीदा जो दफ्तर है, ऑफिस है, उसके अंदर इसकी रिपोर्ट तैयार हो चुकी होगी। बीबीसी इसको देख रहा होगा, यूरोपीय यूनियन में इसको देख रहे होंगे। तो आलमी सतह के ऊपर अनप्रेसिडेंटेड लेवल की कवरेज इमरान खान साहब ने हासिल कर ली। दूसरी तरफ हुकूमत की आप तकरीरें सुने, हुकूमत के दौरे सुने, ये सोच भी नहीं सकते, ये उल्टा भी लटक जाए तो इस लेवल की ये जो है इंटरेस्ट जनरेट नहीं कर सकते। और उसकी बुनियादी वजह क्या है? बुनियादी वजह वही है कि जिस तरीके से इस वक्त इमरान खान साहब सियासत कर रहे हैं, बहुत सारे लोग जब सियासत करते हैं वो अंदर जाके चुप हो जाते हैं, और चुप होने के बाद या बाहर आके चुप हो जाते हैं, काफी अरसा वो चुप रहते हैं, उनके ट्विटर हैंडल चुप हो जाते हैं। ऑल दो के खान साहब की अपनी लीगल टीम के लोगों ने, बहुत सारे दीगर दोस्तों ने अंदर जाके जब उनसे शुरू में मुलाकातें हो रही थी उनको कहा कि जनाब ऐसा ना करें, ये बात ना करें, आपके जो मुकदमात हैं उनमें मसाइल हो सकते हैं, तो इमरान खान साहब ने मुतअद्दिद मौकों के ऊपर उनको एक तरह से झाड़ पिलाई कि जनाब आपके उन्हें मेरे मुकदमात हैं, मुझे नुकसान होगा, आप जाएं, आप जाके करें ये बात। तो वो सिलसिला चलता रहा। आपने देखा जब मुकामी सहाफियों से भी मिलते हैं तो वही जो उनका मौकिफ पहले दिन था अभी भी वही मौकिफ नजर आ रहा है। अब इसमें जो एक और बड़ा फैक्टर है वो ये है कि इमरान खान साहब को इस वक्त आवाम का एक बहुत बड़ा तबका जो है उनको पसंद करता है, उनके जो मुखालफीन है उनकी अपनी
एक वोटर जिसे आप कह सकते हैं बेस है, इसमें कोई दो राय नहीं, उनकी अपनी सपोर्ट है, लेकिन खान साहब की एक ह्यूज सपोर्ट है पाकिस्तान के अंदर, और उसकी वजह वही है जो मैंने आपको बताया कि गैर मामूली तर्ज सियासत जिसको पाकिस्तान ने हालिया तारीख के अंदर बल्कि अपनी तारीख में किसी ने भी शायद ही एक्सपीरियंस किया हो, इस किस्म की सियासत जो इमरान खान साहब कर रहे हैं, खुल के इल्जाम लगा रहे हैं हुकूमत के ऊपर, अब आप उनसे एग्री करें डिसएग्री करें ये एक अलग बहस है, लेकिन वो जो बयानियां इमरान खान साहब ने मुकामी सतह पे मुल्की सतह पे बनाया हुआ था, अब आप देख रहे हैं कि इमरान खान साहब जब कोई बात करते हैं लिखते हैं तो इंटरनेशनल सतह पे भी हुकूमत का बयानियां के साथ वही होता है जो शेर अब्दुल मरवत साहब ने जावेद चौधरी साहब के प्रोग्राम में किया था, और उसके बाद उनसे पूछा गया कि प्रोग्राम क्या हुआ, तो उन्होंने कहा प्रोग्राम तो वो हो गया, तो वो मेरे ख्याल में हुकूमत का सारा वो हो जाता है। दूसरी तरफ जो लोग इमरान खान के मुकाबले में हैं, जिन्होंने सिस्टम को कुशन देना है, ये बहुत जरूरी है। देखिए सिस्टम को कुशन कहां से आएगा, निजाम को कुशन कहां से आएगा, वो सियासी क्यादत से आता है, सियासी हुकूमत से आता है। वो तो मसलसल ये साबित करने में लगे हुए हैं कि हम बड़े पॉपुलर हैं, या जनाब हमने ये मसाइल हल कर दिए, वो कहीं जाते हैं तो फोटो पे फोटो खिंचवा रहे हैं, टिकटॉक्स पे टिकटॉक्स आ रही हैं, कितनी टिकटॉक आई हैं मरियम बीबी की, कितनी वीडियोस आई हैं, कितने ट्वीट्स आए हैं शहबाज शरीफ के, कितने इंटरव्यू आए हैं, कितने बयानात आए हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से ले लेके कहां कहां तक जाके उन्होंने कहा माई बेस्ट फ्रेंड माई दिस माई दैट, क्या कुछ नहीं कहा, एक आर्टिकल जो है उसने आलमी सतह के ऊपर तहलका मचा दी और खिड़की तोड़ उसकी नुमाइश जारी है। वजह वही है कि जब अवाम का बयानिया आपके पीछे हो, जब अवाम आपके साथ हो, अब जो लोग कहते थे ना कि जी इमरान खान का बयानिया, मैंने आपको आज से 4-5 महीने पहले ये कहना शुरू कर दिया था और अभी दोबारा इस चीज को दोहरा रहा हूं ताकि आप भी समझ सकें कि अब इमरान खान का बयानिया लेके अवाम नहीं चल रही है, भूल जाए इस चीज को। इमरान ये मैं बड़ी जिम्मेदारी से आपको बात कह रहा हूं, इमरान खान का बयानिया अवाम लेके नहीं चल रही, इमरान खान अवाम का बयानिया लेके चल रहा है। अब ये जो बयानिया इमरान खान के जिस किस्म की सियासत कर रहा है वो अवाम का बयानिया लेके चल रहा है, अपने वोटर सपोर्टर का बयानिया लेके चल रहा है। कल फवाद चौधरी ने भी कहा कि अब इमरान खान कोई डील करेगा तो उसकी हालत भी शहबाज शरीफ जैसी हो जाएगी। जरूरत है एंगेजमेंट की, एंगेज करें, चीजों को बेहतर तरीके से करें। अब हुकूमत ने भी करना है, इमरान खान साहब ने भी करना है, देखना है। कतन ये सूरत हाल कोई काबिल फखर नहीं है कि मुल्क में हैजानी कैफियत रहे और इसी किस्म की सूरत हाल रहे, इसमें बेहतरी लाने की जरूरत है। सियासी एक हुकूमत या सियासी क्यादत या सियासी जमातें या पार्लियामेंट या कोई भी चीज मुल्क के अंदर कमजोर होगी तो कतन पाकिस्तान मजबूत नहीं हो सकता। इदारे भी हमारे हैं, अदलिया भी हमारी है, दीगर इदारे भी हमारे हैं, एस्टेब्लिशमेंट भी हमारी है। ये जो कश्मकश की कैफियत है इसको खत्म करना और उसका वाहिद हल मेरी नजर में एंगेजमेंट है, और उसको एंगेज किया जाए, हर तरफ से एंगेजमेंट हो और चीजों को बेहतरी की जानिब गामजन किया जाए। अब मैं बार बार ये कहता हूं, बार बार ये अर्ज करता हूं कि ये नहीं हो सकता कि मुल्क में सारी सियासी जमातें कमजोर हो जाएं तो इमरान खान मजबूत हो जाएगा, या इमरान खान की सियासत खत्म हो जाए तो बाकी सारी सियासी जमातें मजबूत हो जाएंगी, मुल्क में एस्टेब्लिशमेंट कमजोर हो जाए तो पाकिस्तान मजबूत हो जाएगा, मुल्क में अदलिया कमजोर हो जाए तो पाकिस्तान का निजाम बेहतर हो जाएगा। नहीं, हर किसी ने अपने आईनी हदूद के अंदर रहते हुए अपना किरदार अदा करना, और इन सब को अगर हम मजबूत करेंगे तो हम पाकिस्तान को मजबूत करेंगे। इदारों की मजबूती की बात आए तो आपको पता है अदलिया का मसला भी आजकल चल रहा है, और एक जज साहबान ने खत वगैरह भी लिखा, जस्टिस बाबर सत्तार साहब का नाम आप बार बार सुनते हैं। अब उनकी अदालत में जनाब आपको पता है कि वो केस चल रहा था ऑडियो लीक्स वाला, 4 महकमों ने कहा कि ये बेंच से अलहदा हो जाएं, उन्होंने जनाब उनकी वो दरखास्त भी उड़ा दी, 5-5 लाख रुपया जुर्माना भी किया। अब आईबी ने जनाब दरखास्त दी कि जी हमने वो जो पहले दरखास्त दी थी हम उसको वापस लेना चाहते हैं, तो बाबर सत्तार साहब ने कहा कि जनाब उसको तो पहले से मैंने फारिग कर दिया उस दरखास्त को, इस दरखास्त को भी फारिग है, और बुनियादी तौर पर आप ऑर्डर का वेट करें, डीजीआईबी को बताएं कि किसके कहने के ऊपर उन्होंने ये दरखास्त दी थी, क्यों ना उनके खिलाफ तोहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। अब आपको पता है कि जो जज साहबान ने खत लिखा उसमें बहुत सारे लोग कह रहे थे जनाब इन्होंने तोहीन अदालत की कार्रवाई क्यों नहीं की, ये जनाब जज के पास तो बड़ी तोहीन अदालत की अथॉरिटी होती है, ये जनाब इन्होंने इतनी देर इंतजार क्यों किया, ऐसा क्यों नहीं किया, वैसा क्यों नहीं किया। अब जज साहब बिल्कुल वैसा कर रहे हैं जैसा वो कहते थे। अब ये एक शख्सियत है, इनको निशाने इम्तियाज दिया गया है जनाब मौजूदा हुकूमत की जानिब से, हाँ जी नून लीग की हुकूमत की जानिब से इनको निशाने इम्तियाज दिया गया है। अब इनका मैं ट्विटर हैंडल वो नहीं शेयर कर रहा आईडी पर, ये इन्होंने ट्वीट की भी है। अब आप इस शख्सियत की ट्वीट जरा सुनिएगा, बाबर सत्तार गुस्से में बावला हो चुका है
اور جج اگر باولا ہو جائے تو دوسرے سے زیادہ خود کو یعنی اپنی کریڈیبلٹی کو نقصان پہنچاتا ہے۔ آج جس طرح ڈی جی آئی بی کو توہین عدالت کی دھمکی دی وہ پریشان کن ہے۔ ایک باولا جج سرکاری اہلکاروں کو توہین عدالت کی سزا دے کے ان کی نوکری ختم کرنے کے در پہ ہے۔ نیچے انہوں نے ایک نیوز چینل کے ٹکر بھی لگوائے ہوئے۔ اب یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے جو کچھ عرصہ پہلے تک کہتے تھے کہ جناب جج صاحبان نے خط کیوں لکھا، ان کو تو خود نوٹس لینا چاہیے۔ کیا یہ ایک مہذب شخصیت کی زبان یہ ہو سکتی ہے؟ ایک معزز ادارے کے حوالے سے، ایک معزز جج صاحب کے حوالے سے اس قسم کی زبان استعمال کی جا سکتی ہے؟ کیا اس قسم کی ذہنیت اور زبان والے بندے کو ملک میں نشان امتیاز دیا جا سکتا ہے؟ یہ امتیاز بھی اس حکومت کو جاتا ہے، اس نظام کو جاتا ہے کہ ایسی ایسی شخصیات کو بھی جناب انہوں نے نشان امتیاز دیا ہے۔ تو یہ بھی ایک ایسا امتیاز ہے جو دہائیوں تک یاد رکھا جائے گا۔ شخصیت کو ٹارگٹ کرنا مقصود نہیں ہے یہاں پہ، اس وجہ سے میں نے ان کی آئی ڈی آپ سے شیئر نہیں کی۔ مقصد یہ ہے کہ کس لیول پہ چیزیں آ چکی ہیں، کس سوچ پہ لوگ آپریٹ کرتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو خود کو سمجھتے ہیں کہ ہم عوام سے اوپر ہیں، ہم جناب انٹلیکچوئل ہیں۔ کیا انٹلیکچوئل لوگوں کی زبان ایسی ہوتی ہے؟ پر اینی وے، جو بابر ستار صاحب کر رہے ہیں وہ آپ کے بھی سامنے، ہمارے بھی سامنے، اور آج کا جو فیصلہ تھا انہوں نے ان کی جو نئی درخواست آئی تھی اس کو خارج کر دیا، اور یہ کیس بڑی امپورٹنٹ نوعیت کا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اب آگے یہ کیس کس طرف جاتا ہے۔ اگلے ہفتے ایک اور بہت امپورٹنٹ نوعیت کا کیس سپریم کورٹ آف پاکستان میں سنا جائے گا، بینچ بھی بن گیا ہے، جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب بھی اس بینچ میں شامل ہیں، تین رکنی یہ بینچ، اور مخصوص نشستوں والا جو معاملہ ہے، جو پشاور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں نہیں دی تھیں، وہ معاملہ اب سپریم کورٹ میں پہنچ گیا ہے۔ اس کے حوالے سے تحریک انصاف والے یہ کہتے ہیں کہ جناب ہماری مخصوص نشستیں لے کے حکومتی اطاعت کو دو تہائی اکثریت دینا مقصود ہے، اس کے بعد آئینی ترامیم کرنی ہے، اس میں عدلیہ کی ترامیم بھی ہوں گی، اس میں جناب چیف جسٹس کے عہدے کی میعاد بھی بڑھائی جا سکتی ہے، کچھ اور بھی کیا جا سکتا ہے، آئین میں دیگر رد و بدل بھی کی جا سکتی ہے جس کے لیے دو تہائی اکثریت کی ضرورت ہے۔ تو اس وجہ سے ہماری نشستیں ہی ان کو دینا چاہتے ہیں۔ اب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں پہنچ گیا ہے، اگلے ہفتے اس کی سماعت ہے، جو بھی ڈیٹیل سامنے آئیں گی ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائے۔ اچھا، آج صبح میں اٹھا تو اخبارات دیکھ رہا تھا، مختلف اخبارات، کوشش ہوتی ہے کہ صبح اٹھ کے پڑھی جائیں تاکہ اس سے پھر تھوڑا بندے کو پتہ چلتا ہے ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ تو ایک خبر میرے سامنے سے گزری، میں نے خبر دیکھی، اب وہ خبر کوئی اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے، ویسے جب میں نے اس کو دیکھا تو یہ سامنے آپ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یوٹیوبر نے دنیا کا سب سے بڑا ریموٹ کنٹرول جہاز تیار کر لیا۔ تو اس کو میں نے دیکھا، میں نے کہا کوئی بندہ اس یوٹیوبر کو بتایا کہ ہم نے ادھر کیا کیا چیزیں ریموٹ کنٹرول تیار کی ہوئی ہیں، یہاں پہ پوری پوری حکومتیں ہیں جناب، ہم ریموٹ کنٹرول کر دیتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ کر دیتے ہیں۔ پر اینی وے، یہ ویسے ہی جو ہے نا میرے ذہن میں اس وقت وہ خیال آیا، تو میں نے کہا وہ چھوٹا سا خیال میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں۔ ایک چیز جو اس وقت عالمی سطح کے اوپر ہو رہی ہے اور لوگ کوشچن کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان میں نہیں ہو رہی، فلسطین کے معاملے پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ کی یونیورسٹیوں میں احتجاج ہو رہا ہے، ساؤتھ افریقہ میں احتجاج ہو رہا ہے، ایون کہ اب تو میکسیکو کی یونیورسٹیوں میں بھی احتجاج شروع ہو گیا۔ اور اکثر یہ لوگ کوشچن کرتے ہیں کہ جی پاکستان کی یونیورسٹیوں میں کیوں نہیں ہو رہا، پاکستان میں کیوں نہیں ہو رہا، مسلم امہ میں کیوں نہیں ہو رہا۔ دیکھیں یہ سمجھنا بہت ضروری ہے، ہماری تو دیکھیں نا ایک لگاؤ ہے فلسطین کے ساتھ، فلسطینی عوام کے ساتھ، اس سرزمین کے ساتھ، مسجد اقصی کی وجہ سے۔ بہت ساری دنیا میں جہاں پہ احتجاج ہو رہا ہے ان کے یہ سارے لگاؤ نہیں ہیں، لیکن معاملہ پرنسپل کا، اس کو معاملے کو ہم صرف مذہب تک محدود نہیں کر سکتے، یہ انسانیت کا معاملہ ہے۔ وہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ انسانیت کی تذلیل ہو رہی ہے، انسانی نارمز کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، سیولائزیشن نے جو کچھ اب تک حاصل کیا اس کے پر خچے اڑائے جا رہے ہیں وہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے۔ اب وہ وہاں پہ احتجاج کیوں ہوتا ہے؟ احتجاج اس لیے ہوتا ہے، میں نے کچھ عرصہ پہلے بھی ایک ویڈیو کے اندر آپ کے ساتھ یہ چیز شیئر کی تھی کہ مجھے برطانیہ میں ہی کسی نے میرے ساتھ یہ چیز شیئر کی، ایک مغربی شخصیت نے، کہ جو احتجاج مغرب میں ہوتا ہے وہ عرب ممالک میں، مسلمان ممالک میں نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ اس کے لیے آپ کو خود پہلے ذہنی طور پہ آزاد ہونا ضروری ہے۔ آپ جب اپنی آزادی حاصل کر لیتے ہیں، چاہے وہ شعوری طور پہ ہو، ذہنی طور پہ ہو، مطلب سیاسی طور پہ ہو، کسی بھی طور پہ، معاشی طور پہ ہو، یا دیگر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، آپ جب تک خود آزاد نہیں ہوں گے، جب ایک قوم خود آزاد نہیں ہوگی، آزادی صرف یہ نہیں ہوتی کہ آپ کا اپنا ملک ہے، بہت ساری آزادیاں ہوتی ہیں، اس میں آپ کی سوچ کی آزادی، آپ کی فکر کی آزادی، اپنے مفادات سے بڑھ کے سوچنے کی آزادی، جہاں پہ ہم سب کا کردار ہے۔ میں صرف یہاں پہ حکومت کی بات نہیں کر رہا، میں اوور آل تمام معاشرے کی بات کر رہا ہوں، اس میں آبویسلی حکومت کا امپورٹنٹ کردار ہوتا ہے، لیکن یہ جب تک آپ اچیو نہ کر سکے تو آپ اس چیز کو سمجھ نہیں سکتے۔
آج کیا وجہ ہے کہ مغرب جو ہے جہاں پہ انہوں نے اپنی شخصی آزادیاں حاصل کی، مغرب میں بھی بہت سارے مسائل تھے، سول رائٹس موومنٹ چلی 60 کی دہائی میں، گورا اور کالا ساتھ نہیں بیٹھ سکتا تھا، خواتین کے حقوق نہیں تھے، عورتوں کو ووٹ ڈالنے کا حق نہیں تھا، وہ سب کچھ انہوں نے اچیو کیا، تو اس وجہ سے جب وہ کہیں اور دیکھتے ہیں تو ان کو وہ ناانصافی نظر آتی ہے، وہ اس کو بھی ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آج ساؤتھ افریقہ کیوں سب سے آگے ہے کہ عالمی عدالت انصاف میں بھی ساؤتھ افریقہ گیا؟ کیا آپ کو پتا ہے کہ نیلسن منڈیلا جب نکلے تھے آزاد ہوئے غالباً 1990 میں، تو باہر نکلنے کے بعد سب سے پہلے 2 ہفتے کے بعد نیلسن منڈیلا نے کس سے ملاقات کی تھی؟ یاسر عرفات سے. نیلسن منڈیلا صاحب نے کہا کہ فریڈم از انکمپلیٹ وداؤٹ دا فریڈم آف پیلسٹائن، کہ جب تک فلسطین کو آزادی نہیں ملتی ہماری آزادی نامکمل ہے. تو اس نے 27 سال جیل میں رہ کے جیسے اپنی قوم کو آزاد کروایا، ان کے ذہنوں میں اس چیز کو ڈالا، یہ کہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہو، صرف اپنے حقوق کے مفادات کا تحفظ نہیں، چاہے وہ ہماری سیاسی اشرافیہ ہو، عوام ہو یا دیگر لوگ ہوں، یہ ایک بڑا امپورٹنٹ اور سوچنے والا نقطہ ہے. صرف اپنے مفادات کے تحفظ تک جب آپ سوچتے ہیں یا تحفظ کرتے ہیں تو پھر آپ کو آزادی بھی مل جاتی ہے، آپ کو خوشیاں بھی مل جاتی ہیں، آپ کو کامیابی بھی مل جاتی ہے. لیکن جب آپ کی سوچ یہ ہو کہ جب تک دوسرے کے ساتھ ناانصافی ختم نہیں ہوگی تو آپ کو بھی اس وقت تک انصاف نہیں ملتا، آپ کو وہ چیز تنگ کرتی رہتی ہے کہ جناب اس کو کیوں نہیں انصاف مل رہا. تو یہ وہ چیز ہے جو نیلسن منڈیلا نے اپنی قوم کے اندر ڈالا، اور اسی کی وجہ سے آج آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا میں فلسطین کا مقدمہ لڑنے میں سب سے آگے جو ہیں وہ ساؤتھ افریقہ کے لوگ ہیں. ان کا کون سا ان سے کوئی معاشرتی رشتہ ہے یا کوئی مذہبی رشتہ ہے؟ نہیں. کس چیز کا رشتہ ہے؟ پرنسپل کا رشتہ ہے، اصول کا رشتہ ہے. ان کے لیڈر نے جیسے ان کو آزاد کیا، آزاد کروایا، اور آزاد کسی بیرونی طاقت سے نہیں کروایا. میں نے پہلے بھی عرض کی کہ وہ تمام حکمران اشرافیہ آج بھی وہاں پہ ہے، ساؤتھ افریقہ میں ہے، ان کے بچے بھی حکمرانوں کی محفلوں میں بھی بیٹھتے ہیں، حکمرانی بھی کر رہے ہیں، اس سسٹم کا بھی حصہ ہیں، وہ سب لوگ وہیں پہ ہیں، وہ سسٹم بھی وہیں پہ ہے، لیکن اس میں تبدیلی لائی گئی، اس کو بہتر کیا گیا، ذہنی اور فکری طور پہ لوگوں کو آزاد کیا گیا، سیاسی طور پہ لوگوں کو آزاد کیا گیا. یہاں پہ جب ہماری سیاسی سٹرگل صرف اپنے تک محدود ہوتی ہے، چاہے وہ کسی سیاسی جماعت کی ہو یا کسی سیاسی گروہ کی ہو یا کسی سیاسی شخصیت کی ہو، تو وہ اس کی سٹرگل جو ہے کبھی کبھی کامیاب ہو جاتی ہے، لیکن صرف اس کے مفادات تک محدود ہونے کی وجہ سے اس کا کوئی ہمیں دور راست نتیجہ نظر نہیں آتا. مجھے نہیں لگتا کہ جو بڑے بڑے ادارے ہیں وہاں سے کبھی فلسطین کو انصاف ملے گا، لیکن عوامی پریشر کی وجہ سے ایسی صورتحال بنے گی مغرب کے اندر بھی اور دیگر جگہوں پہ بھی کہ جس کے آگے کبھی نہ کبھی ضرور ان کو جواب دہ ہونا پڑے گا، ان لوگوں کو جو وہاں پہ جس قسم کا ظلم کر رہے ہیں، جس قسم کی بربریت کر رہے ہیں اور جس قسم کی ناانصافیاں وہاں پہ ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہیں، انسانی اپنی حالیہ انسانی تاریخ میں اس کی بہت کم مثال ملتی ہے. اور ان چیزوں کو اجاگر کرنے میں، ان چیزوں کو پرموٹ کرنے میں کس کا کردار ہے؟ سوشل میڈیا کا کردار ہے. اگر آپ مین سٹریم میڈیا مغرب کا دیکھیں تو وہاں پہ تو فلسطین کا مسئلہ اس دن شروع ہوتا ہے جس دن حماس پہلا جو ہے وہ راکٹ پھینکتی ہے. اس سے پہلے کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ بھائی 76 سالوں میں وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. وہ ایسے تاثر دیتے ہیں کہ جناب یہ آج مسئلہ شروع ہو گیا. تو جو سوشل میڈیا ہے اس کو کوئی بھی حکومت اس طرح کنٹرول نہیں کر سکتی ہے. سوشل میڈیا نے دنیا کو تبدیل کر دیا ہے، اور آج آپ بہت ساری جو چیزیں دیکھ رہے ہیں وہ اس کی جو بنیادی وجہ ہے، جو آپ کہیں پہ دیکھتے ہیں کہ پریشر بلٹ ہوتا ہے، اس کی بنیادی وجہ سوشل میڈیا ہی ہے. آخر میں دوبارہ آپ کو ایک چھوٹی سی بات کہوں گا کہ نیلسن منڈیلا نے 27 سال کی جیل کاٹ کے اپنی قوم کو آزاد کروا دیا. جب آپ نے آزادی کسی کو دلوانی ہو تو سم ٹائم آپ پوری دنیا گھوم گھوم کے بھی وہ آزادی نہیں دلوا سکتے، اور سم ٹائم آپ جیل میں بیٹھ کے لوگوں کو آزاد کر دیتے ہیں. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.